आगे का हमारा संदेश ये है, अगर कोई इस चीज़ को नहीं मानेगा तो हम उसका सोशल बाइकाट करेंगे, तो बाइकाट करेंगे, फिर भी नहीं मानेगा तो हम उसका क्या है, जनाजे की नमाज भी नहीं पढ़ाएंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी। आज 21 सितंबर 2025 बरोज़ इतवार है। मौलाना अरशद मदनी का अमेरिका से फ़ोन आया है। सूडान में एक मस्जिद पर हमला हो गया, जनाजा नहीं पढ़ाया जाएगा, एक बड़ा ऐलान किया गया है। नाजरीन, इस वीडियो में हम 3 अहम खबरों से आप सभी लोगों को आगाह करने जा रहे हैं। आप सभी लोगों से अपील की जाती है, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। नाजरीन, पहली खबर से आप लोगों को आगाह करते हैं। सूडान में जुमे को मस्जिद पर होने वाला हमला एक संगीन इंसानियत सोज वाक़या है, जिसमें 75 बेगुनाह अफराद जान से गए। यह हमला इंतहाई ख़तरनाक था, जिसमें 75 नमाजी जान की बाजी हार गए हैं। इस हमले ने दुनिया के सामने एक मर्तबा फिर ये सवाल उठाया है कि क्यों जंग के दौरान शहरियों की हिफाजत को तरजीह नहीं दी जाती और क्यों मजहब व इबादत की हुर्मत को निशाना बनाया जाता है। मस्जिद पर हमला और बेगुनाह अफराद की शहादत ये साबित करता है कि इस जंग में मजलूम अफराद का सबसे ज़्यादा नुकसान हो रहा है। एक तरफ जहां सूडानी फ़ौज और नीम फ़ौजी फोर्सेस के दरमियान शदीद लड़ाई जारी है, वहां दूसरी तरफ बेघर अफराद और आम शहरी इस तनाज़े की भेंट चढ़ रहे हैं। इमदादी ग्रुपों की रिपोर्ट से ये भी वाज़ेह है कि न सिर्फ फ़ौजी कार्रवाइयाँ बल्कि शहरियों को निशाना बनाने की कार्रवाइयाँ भी जारी हैं, जो इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जी है। नाज़रीन, आपको बताएं कि यह हमला आलमी बिरादरी के लिए एक याद दहानी है कि हमें ऐसे वाक़यात के खिलाफ फौरी और मौसर इक़दामात करने की ज़रूरत है। दुनिया को चाहिए कि सूडान में जंग के दौरान शहरियों की हिफाजत की खातिर आलमी क़वानीन की सख्ती से पासदारी की जाए और इन हमलों की रोकथाम की जाए जो मजहब व इबादत को भी महफूज नहीं रखते। अल्लाह ताला इन शुहदा की मग़फ़िरत फ़रमाए, उनके अहले खाना को सब्र दे और सूडान में अमन कायम करे। दुनिया भर की हुकूमतों और इदारों को इस तरह के इंसानी हुकूक की पामालियों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी होगी ताकि ऐसी दहशत गर्दी का ख़ात्मा मुमकिन हो सके। नाज़रीन, आप इस ताल्लुक़ से क्या कहेंगे, कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश करें। एक और ख़बर से आप लोगों को आगाह किया जा रहा है, नमाज जनाजा नहीं पढ़ाएंगे। उत्तर प्रदेश के बदायूं में उलमा और अइम्मा ने निकाली बड़ी रैली। बदायूं उत्तर प्रदेश ज़िला ककराला में नौजवानों में मंशियात की लत के बढ़ते हुए वाक़यात को संजीदगी से लेते हुए पूरी कम्युनिटी ने हफ्ते को एक नशा हटाओ रैली निकाली। हज़ारों की तादाद में लोगों ने और स्कूल के तलबा ने शिरकत की। रैली में जहेज़ के खिलाफ आगाही मुहिम भी चलाई गई। रैली के बाद अवामी आगाही से भी खिताब किया गया। रैली के दौरान मंशियात फरोशों की नमाज जनाजा न पढ़ने की और न पढ़ाने की अपील की गई। यानी जो नशे का कारोबार करेगा, नशा आवर चीज़ें बेचेगा, नौजवान ज़िंदगियों को बर्बाद करेगा, उसकी नमाज जनाजा ना तो कोई पढ़ेगा ना कोई पढ़ाएगा। मंशियात के इस्तेमाल और जहेज़ के ख़िलाफ़ नारे लगाए गए। नौजवानों में मंशियात के बढ़ते हुए वाक़यात से निमटने के लिए रिहायशियों और समाजी तंजीमों ने एक आगाही रैली निकाली। इस दौरान मंशियात के इस्तेमाल और जहेज़ के ख़िलाफ़ नारे लगाए गए। इस मुहिम में शामिल अमन कमेटी के सरबराह मौलाना मिनहाज ने कहा, जो भी मंशियात फ़रोख्त करेगा और नौजवानों की ज़िंदगी को तबाह बर्बाद करेगा, उसका समाजी बाइकाट किया जाएगा। हम उनकी नमाज जनाजा भी नहीं पढ़ेंगे और न पढ़ाई जाएगी। साबिक एमएलए हाजी मुस्लिम खान ने भी नशा छुड़ाने की रैली में अपील की। नाज़रीन, आपको बताएं कि साबिक एमएलए हाजी मुस्लिम खान ने कहा कि मंशियात के कारोबार में मुलव्विस कोई भी पुलिस के हाथों पकड़ा गया तो हम उसका समाजी बाइकाट करेंगे, उनकी नमाज जनाजा में शिरकत नहीं करेंगे और जब तक वो इस कारोबार से दस्तबरदार नहीं होंगे उनकी किसी तकरीब में, किसी भी शादी ब्याह के प्रोग्राम में शिरकत नहीं की जाएगी। बच्चे बर्बाद हो रहे हैं, नौजवान बर्बाद हो रहे हैं। उन्होंने कहा, आज मेरा घर जल रहा है, कल तुम्हारा घर जलेगा। उन्होंने हर एक पर जोर दिया कि वो अपने महलों में देखे कि कौन इस तिजारत में मुलव्विस है, कौन ये काम कर रहा है। अगर आप उन्हें नहीं रोक सकते तो हमें बताएं और हम पुलिस को मुत्तला करेंगे। हम कामयाब तभी होंगे जब आवाम हमारा साथ देगी।
انہوں نے کہا کہ ہماری ریلی کا مقصد جہیز کے خلاف ہے اور جہیز پر پابندی ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اس کے لیے جب تک ہمارے تمام امام ایک آواز میں یہ نہیں کہتے کہ ہم ان شادیوں میں، ان کے نکاح میں شرکت نہیں کریں گے جن میں جہیز کا استعمال ہو رہا ہے، ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ناظرین، آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کریں۔ ایک اور خبر سے آپ لوگوں کو آگاہ کرتے ہیں۔ امریکہ سے مولانا سید ارشد مدنی کی فون کال، اتراکھنڈ کے حالات معلوم کیے، پوری جانکاری حاصل کی۔ جیسا کہ آپ تمام حضرات کو معلوم ہے کہ صوبہ اتراکھنڈ کی راجدھانی دہرادون کے اندر بادل پھٹنے کی وجہ سے سیلاب آ گیا تھا، جس کے اندر لوگوں کا زبردست جانی و مالی نقصان ہو گیا تھا۔ تقریباً 32 لوگ اپنی جان گنوا بیٹھے اور تقریباً 300 مکان اس سیلابی صورتحال سے زبردست متاثر ہے۔ الحمدللہ صوبائی اور ضلعی جمعیت اس سلسلے میں پہلے دن سے کافی متحرک ہے اور پہلے ہی دن سے 500 سے 700 افراد کا مستقل دونوں وقت کے کھانے کا انتظام کیا گیا ہے۔ ان کے مکانوں کی صفائی کا انتظام کر رہی ہے، صفائی کرائی جا رہی ہے۔ یہ سب کام جمعیت علماء ہند مولانا ارشد مدنی کی جانب سے ہو رہا ہے۔ ناظرین، اس سلسلے میں ایک بار پھر صوبائی جمعیت کا ایک وفد دہرادون گیا اور بھائی فرمان جن کا انتقال ہو گیا تھا، ان کے اہل خانہ، ان کی بیوہ کو 50,000 روپے کی نقد رقم دی گئی۔ اس سلسلے میں ایک بار پھر صوبائی جمعیت کا ایک وفد دہرادون گیا اور بھائی فرمان جن کا انتقال ہو گیا تھا، ان کے اہل خانہ، ان کی بیوہ کو 50,000 روپے کی مدد دی گئی جمعیت علماء ہند صوبہ اتراکھنڈ کی جانب سے۔ اور متاثرہ افراد جن کے مکان سیلاب کی وجہ سے بالکل بہہ گئے ہیں، ان کی نقد رقم سے اور ضروری سامان سے فوری امداد کی گئی اور آئندہ بھی انشاءاللہ جمعیت ان سے رابطے میں رہے گی اور جہاں تک ہو سکے گا مزید امداد کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کی حفاظت فرمائے۔ آپ مولانا شرافت علی صاحب، جنرل سیکریٹری جمعیت علماء ہند صوبہ اتراکھنڈ، جن کو آج صبح مولانا ارشد مدنی صاحب کا امریکہ سے فون آیا ہے، کیونکہ اس وقت مولانا ارشد مدنی صاحب امریکہ کے دورے پر ہے، انہوں نے وہیں سے فون کر کے اتراکھنڈ دہرادون کے حالات معلوم کیے اور یہ جانکاری مولانا شرافت علی صاحب نے مجھے بذریعہ واٹس ایپ آڈیو میسیج میں بھیجی ہے۔ وہ مولانا ارشد مدنی صاحب نے کیا کہا ہے، مولانا شرافت علی صاحب آپ خود اپنی زبانی تمام باتیں بتا رہے ہیں، آپ ذرا ان کی اس آڈیو میسیج کو سن سکتے ہیں۔ اور آج صبح 7:15 پر حضرت کا فون آیا اور حضرت نے دہرادون کے حالات بہت تفصیل سے معلوم کیے اور ماشاءاللہ ساتھیوں کی قربانی اور ساتھیوں کی کارگزاری اور خصوصاً کھانے کا کیمپ جو لگایا اور دونوں وقت ضرورت مندوں کو کھانا کھلایا اور گھر گھر جا کے ان کی ضرورتوں کو پورا کیا، گھروں کی صفائی کرائی، راستوں کی صفائی کرائی۔ اس پوری تفصیل اور کارگزاری کو سن کر حضرت بے حد خوش ہوئے اور پھر حضرت نے یہ بھی فرمایا کہ آپ حضرات کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے، آپ لوگوں نے جمعیت کی لاج رکھی ہے۔ اور پھر بعد میں حضرت نے تمام ساتھیوں سے جو بھی وہاں شریک رہے ہیں اور کسی بھی اعتبار سے خدمت کی ہے، ان تمام کو سلام بھی پیش کیا ہے اور اپنی جانب سے مبارکباد بھی پیش کی ہے۔ اس لیے آپ اپنے تمام ساتھیوں کو یہ میسیج بھیجیں تاکہ ساتھیوں کی حوصلہ افزائی ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آپ نے اس آڈیو میسیج کو سن لیا ہے، آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ پوری ویڈیو دیکھی ہے، تینوں خبروں کے تعلق سے آپ اس ویڈیو کے کمنٹ میں ضرور لکھیں اور اس کو جتنا ہو سکے شیئر ضرور کر دیجئے۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔